What if there were life after death? क्या मौत के बाद भी जिंदगी का वजूद है? कोई भी यकीन के साथ नहीं कह सकता कि हमारे मरने के बाद क्या होता है। और मौत ऐसी चीज है जिसका हम सबको ही सामना करना पड़ेगा। तो क्या होगा अगर हमारी एक्सटेंस टेम्परेरी ना हुई? क्या आप जानते हैं कि हमारे मरने के बाद हमारा दिमाग कितनी देर तक जिंदा रह सकता है? क्या हमारे चाहने वाले हमारे मरने के बाद भी हमारे साथ बातचीत कर सकते हैं? और क्या हमारे जिस्म में कोई ज़ॉम्बी जीन भी मौजूद है जो हमें मरने के बाद भी जिंदा रखेगा? अगर ऐसा कोई जीन है तो कहां है? और अगर मौत के बाद जिंदगी होती तो कैसी होती? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इफ साइंस टीवी। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि साइंसदानों के मुताबिक मौत के बाद जिंदगी है भी या नहीं, और अगर है तो कैसी है। इसके अलावा ये भी डिस्कस करेंगे कि जिन लोगों ने नियर डेथ का एक्सपीरियंस किया है उनकी इस बारे में क्या राय है। ऊपर जितने भी सवाल उठाए गए हैं इन सब का जवाब हम आज की इस वीडियो में देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो प्लीज वीडियो को लाजमी आखिर तक देखिएगा। और इससे पहले कि हम अपनी वीडियो की तरफ बढ़ें, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर लें और तमाम नई आने वाली वीडियोस को बर वक्त हासिल करने के लिए बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस करें। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त जाया किए हम चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, हम आपको बताते चलें कि साल 2013 में होने वाली एक तहकीक के मुताबिक 72% अमरीकी मौत के बाद की जिंदगी पर यकीन रखते हैं। दोस्तों, प्रोफेसर रॉबर्ट एक मशहूर प्रोफेसर हैं। उन्होंने एक मुनफरिद नजरिया पेश किया है कि मौत हमारे तखय्युल का महज एक तसव्वुर है। इस नजरिए के मुताबिक मौत की कोई हकीकी हुदूद नहीं है जो इसकी वजाहत करती हूं, और इसलिए मौत इस लिहाज से हकीकी नहीं है। प्रोफेसर रॉबर्ट की थ्योरी के मुताबिक आपको इस बात को कबूल करने की तरबियत दी गई है और हमारा जहन इसको कबूल कर चुका है। ये बात एक मिसाल के जरिए समझते हैं। जैसे कि हम समझते हैं कि आसमान नीला है, लेकिन अगर हमारे दिमाग के खुलियात हमें ये सोचने पर मजबूर कर दें कि आसमान नीला नहीं बल्कि सब्ज है, तो हकीकत के बारे में हमारा तसव्वुर गलत प्रोग्रामिंग हो सकता है। ये हमारा दिमाग ही है जो रंगों की पहचान करता है और उनको मुख्तलिफ नाम देता है। सो आसमान नीला है या ये सब हमारे दिमाग की कारस्तानी है। ऐसे ही मजीद सोचने की बातें हैं कि क्या जमीन पर हमारे लम्हात महज एक वहम है? क्या ये हमारे दिमाग का इल्यूजन है? और सबसे अहम बात, क्या इस बात का मतलब यह है कि आप मरने के बाद वापस आ सकते हैं या मौत के बाद भी कोई नई जिंदगी है? दोस्तों, इस तरह के मुख्तलिफ सवालात हमारे जहनों में उभरते रहते हैं। क्या आपने कभी गौर किया कि वो कौन सा लम्हा होता है जब सांस हमारा साथ छोड़ देती है और हम खुद को मुर्दा तसव्वुर कर लेते हैं? सबसे पहले तो ये बात याद रखें कि मौत एक मुकम्मल 100% अमल नहीं है, और 95% लोगों के लिए ये अमल उस वक्त शुरू होता है जब दिल धड़कना बंद हो जाता है। इसके बाद उनकी सांसें रुक जाती हैं और उनके पट्टों में तनाव खत्म हो जाता है। यह सिर्फ वक्त का खेल है। इससे पहले कि आपका दिमाग मुर्दा हो जाए, आप जिंदा हैं। याद रहे कि दिमाग सांस बंद होने के साथ ही नहीं मरता। दोस्तों, आपको बताते चलें कि इंसान को दोबारा जिंदा करने के दौरान आगाही के नाम से एक स्टडी है जिसमें दिल का दौरा पड़ने से बच जाने वाले हजारों अफराद पर गौर किया गया है। इस स्टडी के मुताबिक मुर्दा करार दिए जाने वाले अक्सर लोगों से जब इंटरव्यू किया गया तो उन्होंने अपनी मौत के सही लम्हात को याद किया और उन्होंने ऐसे वाकयात को देखने और सुनने के बारे में बताया जो उनको दोबारा जिंदगी की तरफ लाने का बाइस बनते हैं। आप भी सोच रहे होंगे कि यह कैसे मुमकिन है। तो दोस्तों, स्टडी से यह पता चलता है कि आपका दिमाग आपके दिल बंद होने के बाद 10 मिनट तक जिंदा रह सकता है।
اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے ڈاکٹر کو آپ کو مردہ قرار دیتے ہوئے سن سکتے ہیں. ہے نا حیران کن بات؟ 9% لوگ جن کو نیئر ڈیتھ کا تجربہ تھا، ان کے مطابق انہوں نے خود کو اوپر آسمان کی جانب تیرتے ہوئے اور ایک انویزیبل اسٹرنگ سے بندھا ہوا محسوس کیا. دوستوں، اس سارے عمل کے دوران ہوتا کچھ یوں ہے کہ آپ ہر بات اور اپنے جسم پر جسے مردہ قرار دے دیا گیا ہے، اس پر ہونے والے ہر عمل کو سن سکتے ہیں، جبکہ آپ کے اعضاء آکسیجن یا خون پمپ کیے بغیر مردہ ہی رہتے ہیں. لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس وقت آپ کے جسم کے اندر کیا ہو رہا ہوگا جب ریگور مورٹس داخل ہو جائے گی اور آپ کے مسل دوسرے خلیات کو سخت کرنا شروع کر دیں گے. اگلے 12 گھنٹوں کے دوران آپ کا جسم مکمل طور پر مردہ ہونا شروع کر دے گا، اور اس دوران کچھ جینز آپ کے دماغ کے اندرونی حصے کو صاف کرنے کے لیے سوزش کے خلیوں کو متحرک کرتے ہیں، جنہیں گلیل سیلز کہتے ہیں. یہ خلیے اس وقت تک پھیلتے اور پروان چڑھتے رہیں گے جب تک آپ کا جسم مکمل ٹھنڈا ہو جائے گا. آخرکار آپ کے دوسرے سسٹمز ان زومبی جینز کو بند کر دیتے ہیں جو بازو کی طرح کی شکل کے ہوتے ہیں. لیکن کیا آپ کے مرنے کے بعد آپ کے پیارے چاہنے والے آپ کے ساتھ دوبارہ بات چیت کر سکیں گے؟ کیا آپ کی خبر گیری کرنے والے رشتہ دار آپ کی پل پل کی خبر لے سکیں گے؟ دوستوں، انفراریڈ فوٹوگرافی سے پہلے اکثر امریکی خاندانوں اور دوستوں کے درمیان جو اپنے مردہ پیاروں سے بات کرنا چاہتے تھے، ایک مقبول طریقہ سینس تھا. اس خاص روحانی طریقہ کار کے ذریعے لوگ اپنے ان پیاروں سے ملاقات کی کوشش کرتے تھے جو مر چکے ہوتے تھے. مگر اب ہمارے پاس اس جعلی روحانی طریقے کو ثابت کرنے کے لیے ٹیکنالوجی ہے. لیکن چونکہ ہمارے پاس موت کے بعد کی زندگی کا کوئی قطعی ثبوت نہیں ہے، تو یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ بہت سے لوگ اپنے عزیزوں سے بات کرنے میں سکون پاتے ہیں. لیکن اگر ہمارے پاس اس بات کا ثبوت ہوتا کہ موت کے بعد کیا ہوتا ہے، میرا مطلب ہے کہ اگر ہم یہ ثابت کر سکتے کہ موت کے بعد کوئی شے ہے جو ہمارا انتظار کر رہی ہے، تو شاید اس زندگی کے بارے میں ہمارے تصورات مدھم اور بہت بلر ہو جائیں. لیکن ہماری زندگی کا خاتمہ بالکل بھی روحانی تجربہ نہ ہو. موت کے وقت ایک سفید روشنی دیکھنے کے بجائے ہم 0 اور 1 کے ڈیجٹس دیکھیں. دوستوں، گوگل کے ڈائریکٹر آف انجینئرنگ رے کرسویل نے پیشگوئی کی ہے کہ ہم اپنے دماغ کی ڈیجیٹل کاپیاں آن لائن اپلوڈ کر سکتے ہیں. اگر آپ کا شعور کلاؤڈ ڈرائیو میں اپلوڈ کر دیا جائے تو آپ کا دماغ اس وقت تک زندہ رہے گا جب تک سرور چلتا رہے گا. لہٰذا آپ کو شاید کچھ بیک اپ سٹوریج کے بارے میں سوچنا پڑے گا، کیونکہ انسانی دماغ کی میموری بہت زیادہ ہوتی ہے. اور اگر ہم یہ ثابت کر سکیں کہ موت کے بعد کی زندگی موجود ہے، تو آپ اپنے آپ کو اور اپنی زندگی کو حیرت اور تعریف کے نئے احساس کے ساتھ دیکھ سکتے ہیں. دوستوں، زندگی اور موت دونوں ایسی چیزیں ہیں جن پر ہمیشہ سے بات ہوتی آئی ہے اور آئندہ بھی ہوتی ہی رہے گی. مختلف سائنسدان اس بارے میں ہمیشہ سے ہی مختلف تھیوریز پیش کرتے آئے ہیں، اور اس وقت بھی جب آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، موت کے حوالے سے بہت ساری ریسرچز اور اسٹڈیز ہو رہی ہیں. لیکن ان تمام ریسرچ اور اسٹڈی کے باوجود بھی ابھی تک سائنسدان مکمل طور پر نہ ہی موت کو سمجھ سکے ہیں اور نہ ہی شاید زندگی کو. لیکن ہم نے کوشش کی ہے کہ اس ویڈیو میں ان تمام بنیادی سوالوں کا جواب دینے کی کوشش کی جائے جو کسی بھی انسان کے ذہن میں موت کو لے کر پیدا ہوتے ہیں. امید ہے آپ کے بہت سارے سوالات اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد حل ہو گئے ہوں گے. لیکن اگر آپ کے پاس اپنی ہی زندگی کو اپریشیٹ کرنے کا وقت نہیں ہے، تو کیا آپ کو موت کے بعد کی زندگی میں کچھ نیا پن محسوس ہوگا؟ اس بارے میں سوچئے گا ضرور، اور جو محسوس ہو اسے ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں ہم سے شیئر کیجئے گا. اس کے علاوہ اگر آپ ہمارے چینل کے لیے کوئی سجیشن دینا چاہیں یا کوئی بھی مشورہ دینا چاہیں
इस वीडियो के हवाले से आपके जहन में किसी किस्म का कोई भी सवाल हो तो वो भी आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। हमारी टीम पूरी कोशिश करेगी कि आपके सवाल का जवाब जल्द ही दिया जा सके। इसके साथ ही हमें इजाजत दीजिए। इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।